आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मुसलमान भाइयों, ऐ मुसलमान बहनों और ऐ रिसर्चर्स, ख़ास तौर से हारून याहिया जो अदनान अख्तर हैं, और आप बहुत सारे जो मुस्लिम उलमा हैं, उन लोगों को जो है ये बात की तहक़ीक़ करना चाहिए कि मैं आ चुका हूँ और मैं शहर हैदराबाद में हूँ, इंडिया में। और अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे निशानात जो वो फ़िज़िकल फ़ीचर्स ऑफ मेहदी अलैहिस्सलाम बता रहे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुझसे मैच करते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर कोई मुसलमान ये कह दे कि मैं हदीसों को नहीं मानता जिसमें मसीह दज्जाल के खुरूज का ज़िक्र है और मसीहा के ज़हूर का ज़िक्र है, मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है, तो मैं उसको नहीं मानता। अगर कोई कह दे और कहे कि मैं सिर्फ कुरान को मानता हूँ, कुरान में बताओ, और जब मैं बताने के बावजूद देखो मेहदी अलैहिस्सलाम और मसीह के जो एक्चुअल जो ओहदा होता है वो रसूल का होता है, रसूल को ही जो है मसीहा मेहदी कहा गया है हदीस में। मैं अगर वो बता रहा हूँ उसके बावजूद भी अगर वो इनकार करता है और कहता है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई रसूल भी नहीं, यानी मेहदी अलैहिस्सलाम का आना, मसीहा का आना, यानी मेहदी मसीहा जो एक ही शख्सियत है, आना इनकार कर दे और मसीह दज्जाल के खुरूज का इनकार करे तो काफिर हो जाता है। वो शख्स अल्लाह का दुश्मन है। मैं आपको बता दूं, वो शख्स अल्लाह का दुश्मन है, अंबिया अलैहिस्सलाम का दुश्मन है और ख़ुद का दुश्मन है। वो हकीकत में किसी का दुश्मन नहीं है बल्कि अपने आप का दुश्मन है। देखो, अल्लाह ताला का वादा है कि अल्लाह क़ुर्ब क़यामत अपना दीन जो है गालिब कर देंगे, तो एक रसूल के ज़रिए करना था, और अपना जो नूर है अल्लाह उसको पूरा कर देंगे। और कहा अल्लाह ताला ने कुरान और हदीस को ईमान लाना ज़रूरी है, कुरान और हदीस के मुनकिर होकर आप नहीं जा सकते। कोई शख्स कुरान को मानता है और हदीस को नहीं मानता तो काफिर हो जाता है। लिहाजा आज हदीसों से वो बात ज़ाहिर हुई जो सदाकत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नब्वत की पेश करती है, यानी वो जो पेशगोइयाँ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने दी थी मसीह दज्जाल और मसीहा के बारे में, वो आज ज़ाहिर होकर ये बयान करती है कि देखो ये नबी जो है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं। तो सारे कुफरिस्तान पे ये एक मौजूज़ा है। सारे नॉन मुस्लिम्स, जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं यानी गैर मुसलमान लोग हैं, वो लोग देख लेते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नब्वत सच्ची है। यहूदी देखते हैं, ईसाई देखते हैं, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नब्वत सच्ची है देखकर वो लोगों का दिल पिघलता है और वो लोग अल्लाह के रास्ते में आते हैं और ईमान में दाखिल होते हैं। सारे नॉन मुस्लिम्स अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो जाते हैं, और उसको देखकर फिर मेहदी अलैहिस्सलाम की मेरी तस्दीक करके फिर वो कुरान की भी तस्दीक कर लेते हैं और इस्लाम के पाबंद हो जाते हैं, और शरीयत इस्लाम दुनिया में गलबे पे लाने के लिए मदद करते हैं। मगर वो हजरात जो वो मुसलमान जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, वो अगर ये कह दे कि नहीं हम इसको नहीं मानते, और वो ये कह दें कि हम इस सच्चाई को नहीं मानते जबकि खुरूज हो चुका है, जबकि ज़ाहिर हो चुकी है, कहते हैं कि कोई नहीं सिवाय मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई आने वाला नहीं है ता क़यामत तक, अगर ये कह दें तो वो हकीकत में दावा तो उनका मुसलमान का है, लेकिन वो हैं काफिर, वो हैं अल्लाह के नूर के दुश्मन, वो हैं इस्लाम के दुश्मन। वो अल्लाह ताला के नूर को मुकम्मिल करते वक्त खिलाफ आ रहे हैं। अल्लाह ताला उसको मुकम्मिल करना चाह रहे हैं, गालिब करना चाह रहे हैं मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़रिए और मसीह दज्जाल के खुरूज के ज़रिए। दुनिया के जो खुद साख्ता मुसलमान हैं, जो खुद साख्ता आलिम बने हुए हैं, पैदाइशी तो मुसलमान हैं, ऐसे हजरात जो गली में बैठे हैं, चौरास्ते पे बैठे हैं, उनको फ़िक्र लगी इस्लाम की और लिया कुरान और तहक़ीक़ शुरू कर दी अपने तौर पे। ना उन्होंने कोई जामिया ज्वाइन किया, ना कोई मदरसा ज्वाइन किया, ना कोई अपने उस्ताद को रखा, वैसे ही कुरान को समझने की कोशिश करे और जो समझ में आया मान ले, और उनके जो महफिल के लोग हैं उसको भी हाँ हाँ करके मान ले। ऐसे हजरात हक़ तो पा लेते हैं, लेकिन जहाँ पर पेशगोइयों की बात आ जाती है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नब्वत की, सदाकत की, जहाँ हिकमत की मामला कुरान से आ जाता है ज़ाहिर होने का, वहाँ पर आके ऐसे लोग फेल हो जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हजरात मुसलमान तो हैं, उनको जज्बा तो है दीन का, कहते तो हैं कि देखो अल्लाह ताला ने कहा कि क़यामत अचानक लाएगा, फिर ये निशानियों की क्या बात है। वो नादान ये नहीं सुन रहे हैं कि अल्लाह ताला कहा, जब ये भी कहा कुरान में कि अचानक क़यामत लाएगा, साथ में ये भी कहा जब वादा क़यामत का पूरा होने को होगा तो हम ज़मीन से एक जानवर निकालेंगे जो डायनासोर्स के ढांचे निकले, आज जो कंप्यूटर प्रोग्राम के ज़रिए बातचीत करवाया जा रहा है, जिसे जो कलाम करेगा। ये आयत है, ये निशान ज़ाहिर हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला क़ुर्ब क़यामत निशानी भी दिए, फिर अचानक भी क़यामत लाते कह रहे हैं। तो आपको दोनों बातें मानना है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत
کبھی بھی ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہہ دو، یہ قیامت پوچھ رہے ہیں ابھی کر دیں ہم قیامت، یعنی ابھی، مگر ابھی سے پہلے اللہ تعالیٰ کیا بولو نشانات۔ نبی کے 2 انگلیوں کے درمیان کا وقت کتنا ہے؟ یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا اور قیامت کا آنا ایسا ہے جو آپس میں 2 انگلیوں کے برابر، لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 2 انگلیوں کے درمیان وقت کے نشانات بھی بیان کر دیے ہیں کہ 10 نشانیوں کا وہاں پر ذکر موجود ہے، جس میں مسیح دجال کا خروج کرنا اور مسیحا کا ظہور ہونا، یعنی مہدی علیہ السلام کا ظاہر ہونا، جو الحمدللہ میں مہدی علیہ السلام آ چکا ہوں، میں کوئی دجال یا مسیح دجال نہیں ہوں، نوٹ کر لیجئے آپ، کیونکہ میں مکہ جا چکا ہوں، الحمدللہ 3 عمرہ کر چکا ہوں، میں مسیح دجال نہیں ہوں، نہ میں کوئی عام دجال ہوں، کیونکہ نہ تو میں نے نبوت کا دعویٰ کیا، نہ صرف مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، نہ میں نے اللہ ہونے کا دعویٰ کیا، نعوذ باللہ۔ تو میرا دعویٰ ایکچولی اعلان ہے، کیونکہ میں ظاہر ہو رہا ہوں پورے خاندان کے ساتھ۔ تو میرے بھائیوں، جو حضرات یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے اللہ کے مسیح کو نہیں مانتے، مہدی کو نہیں مانتے، مسیح دجال کے خروج کو نہیں مانتے، ہمارے پاس قرآن آ چکا ہے اور ہم اسی کو مانتے ہیں، تو حقیقت میں ایسے حضرات گلی کوچے کے خود ساختہ عالم بنے ہوئے ہیں، وہ اللہ کے مشن کے دشمن ہیں، وہ اللہ کے رسولوں کے دشمن ہیں، وہ اللہ کے دین کے خلاف آ رہے ہیں۔ بالکل ان کی مثال ایسی ہے، وہ مسلمان ہوتے ہوئے بھی اندھے مسلمان ہیں، جو اللہ تعالیٰ دین کو غالب کرنا چاہ رہے ہیں اپنی دنیا میں، جو ہے مہدی علیہ السلام رسول کو بھیج کر بغیر نبوت کے اور بغیر شریعت کے، اسی شریعت کو نبی کی قائم کرنا چاہ رہے ہیں دنیا پہ۔ تو یہ لوگ جو گلی کوچے کے عالم خود ساختہ بنے بیٹھے ہیں، نہ تو کبھی وہ مدرسہ گئے، نہ تو کبھی پوری گہرائی سے انہوں نے 8-9 سال لگا کے نہ تو ریسرچ کی، نہ تو عالم بنے، نہ تو سیاستہ پورا پڑھے، نہ ان میں ادب ہوتا ہے، نہ ان کے اندر کوئی جذبہ ہوتا ہے تحقیق کا، ان کو ایک گھمنڈ ہوتا ہے۔ ایسے حضرات کو گھمنڈ ہوتا ہے، اسٹبن ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم کو اتنی ضرورت نہیں ہے، عالم کی کیا ضرورت ہے، مفتی کی کیا ضرورت ہے۔ مفتی کے معنی وہ لیتے ہیں مفت کی کھانے والا، عالم مطلب ارے چھوڑو، ایسے عالم کو ہم بہت دیکھے، ایسے انڈے چور عالموں کو، بھٹے چور نمازیوں کو ہم بہت دیکھے۔ یہ لوگ حقیقت میں اللہ کے دشمن ہیں، اللہ کے نبیوں کے دشمن ہیں، اللہ کے ولیوں کے دشمن ہیں۔ ارے ان نادانوں کو یہ تو سوچنا چاہیے کہ جو شخص 5 وقتہ نمازی ہے، اللہ تعالیٰ کے دین کی سنت کی پیروی کر رہا ہے، تبلیغ کر رہا ہے، پھر رہا ہے، کم از کم وہ شخص علم حاصل کرا ہے، تو اس میں کچھ بڑاپن تو ہوگا۔ عام مسلمان میں ایک عالم میں، مفتی میں بڑاپن ہوتا ہے، بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ یہ لیکن جو خود سے علم حاصل کر لیتے ہیں، قرآن کہتے ہیں کتنا آسان ہے، بے شک آسان ہے، لیکن بعض آیتیں متشابہات ہیں، یعنی ڈاؤٹ میں لا دیتی ہیں آدمی کو، تو اس کے بغیر آپ عالم مفتی کے بغیر، حدیث کی بغیر آپ اس کو ریسرچ نہیں کر سکتے۔ میری بات آپ سمجھنے کی کوشش کریں، میں اس کو دھویا ہوں ماشاءاللہ سے، یہ پاک صاف ہے، کیونکہ پسینہ آتا ہے میرے کو یہاں پر خاص طور سے، اور یہاں پر پسینہ آتا ہے، تو اسے پوچھ لیتا ہوں۔ بعض وقت پسینہ ایسے آ جاتا ہے یہاں پر جیسے کہ کوئی ناک آ رہی ہے، یعنی میری نیٹ آ رہی ہے، ویسا لگتا ہے، لیکن حقیقت میں نیٹ نہیں ہوتی، پسینہ ہوتا ہے۔ الحمدللہ پسینہ جمع ہوتا ہے، تو معاف کیجیے گا، آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں جو ہے کوئی انکلین ہوں، ماشاءاللہ سے الحمدللہ اللہ کا فضل ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر کوئی حضرات یہ کہہ دیں، کوئی آدمی یہ کہہ دے کہ ہم نہیں مانتے، مسیح دجال کو بھی نہیں مانتے، مسیحا کو بھی نہیں مانتے، تو کافر ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی ہم کو کسی کی ضرورت نہیں، اسلام آ گیا، ہم مکمل ہیں، ہم سیٹسفائیڈ ہیں۔ ارے تو وہ گلوبل اللہ کا جو مشن ہے مسیحا کا ظہور کا، جس سے غلبہ اسلام ہے، وہ گلوبل مشن کے خلاف آ رہا ہے۔ ایک گلی کا مسلمان، ایک خود ساختہ عالم، وہ اللہ کے گلوبل مشن کے خلاف آ رہا ہے، یعنی وہ جو سارے عالم کا مسئلہ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ غالب کر رہے ہیں سارے جہاں کے اوپر اسلام کو، مہدی علیہ السلام اور مسیح دجال کے خروج کو ظاہر کر کے، اس کے خلاف آ رہا ہے وہ شخص۔ لہٰذا ایسے حضرات اللہ کے دشمن ہیں، اللہ کے نور کے پورا ہونے کے دشمن ہیں، اور اسلام کے دشمن ہیں، اور خود اپنے آپ کے دشمن ہیں۔ تو ایسے حضرات کی پیروی نہ کریں۔ اور جو میجورٹی جو مسلمانوں کا جو عقیدہ ہے مسیح دجال کے خروج کا، مسیحا کا، دیکھو ہارون یحییٰ جیسی شخصیت، عدنان اختر کی میں تعریف کرتا ہوں اسی لیے کیونکہ تعریفیں تو سارے اللہ کے لیے، وہ صاحب مسیح دجال کو اور مسیحا کو پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن غلطی سے عیسیٰ ابن مریم کو اور مہدی علیہ السلام کو الگ الگ سمجھ رہے ہیں، جبکہ روح اللہ کے معنی ہیں اور مہدی ایک ہی شخصیت ہے۔ عیسیٰ ابن مریم کا آنا دوبارہ، یعنی روح اللہ کا آنا مہدی علیہ السلام پر ہے، یعنی دونوں ایک ہی شخصیت ہے، اس میں وہ غلطی میں ہے۔ لیکن وہ لوگ جو ریسرچ کر کے جو نشانات لا رہے ہیں چاروں طرف سے، اس کی میں داد دوں گا الحمدللہ۔
تو ماشاءاللہ سے کیونکہ وہ سارے نشانات چاہے وہ پتہ نہیں کدھر کدھر سے لا رہے ہیں، وہ سارے نشانات مجھ سے میچ کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. جیسے کہ تل ہونا، تل مطلب دیکھیے ایک ابھرا ہوا ہے، یہ مسا کہیں گے اسے، کیونکہ یہ تل جو اسکن کے اوپر ایک دھبا ہوتا ہے چھوٹا، وہ نہیں ہے، یہ ابھرا ہوا ہے. یہ دیکھیے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ حقیقت میں ابھرا ہوا ہے. یعنی میں اپنے ہاتھ سے ایسے کرتا ہوں تو یہ موٹا لگتا ہے، ابھرا ہوا ہے، یہ آپ کو دکھ رہا ہے. اور میرے ماتھے پر ایک نشان ہونا، یہ دیکھیے جو سفیدی کے جو نشان آپ کو دیکھ رہے ہیں نا، یہ قدرتی میرے سے بچپنے سے یہ نشان ہے وائٹ، یہاں سے لکیر. جب ایسے کر کے دیکھتا ہوں تو یہ نظر آتا ہے، یہ دیکھیے. اور یہ جو نشان ہے اس کے اوپر مار پڑی تھی. تو پورے نشانات میچ کر رہے ہیں. جیسے کہ تل کا ہونا، ایک موٹی تل، ایک تل کا ہونا شولڈر پر، یہاں پر بھی ایک ہے، یہاں پر بھی ایک تل ہے. جیسے میرے ساتھ جو سارے نشانات حدیث کے بھی میچ کر رہے ہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں سے لا رہے ہیں، لیکن ہارون یحییٰ کے لوگ اور وہ جو ہے اس کا ریفرنس ضرور دے رہے ہیں. وہ بہار الانوار سے بھی لا رہے ہیں، وہ وہاں سے بھی لا رہے ہیں. تو اس کے اندر سارے نشانات جو وہ جہاں سے بھی چن کے اٹھا کے لا رہے ہیں، 99% نشانات مجھ سے میچ کر رہے ہیں. یہ تو 2-4 دن کی بات ہے، 2011 اپریل کی بات ہے. اس سے پہلے تو میں مشن کے اوپر ہوں. یاد رکھیے میرے بھائی اور بہنوں، کوئی بھی شخص کے ساتھ یہ صرف فزیکل نشانات پورے ہو جانے سے کوئی مسیح مہدی علیہ السلام نہیں ہو جاتا. ساتھ میں بیویوں کا ذکر ہے، ساتھ میں بچوں کا ذکر ہے، ساتھ میں والدین کے نام کا ذکر ہے، مسعود اور سریہ. لوگ سمجھ رہے ہیں عبداللہ اور آمینہ ہوگا نام، نہیں، وہاں پر ڈاؤٹ فل حدیثیں ہیں، لیکن جو پکی حدیث ہے صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی، اس سے ثابت ہے جو مسعود اور سریہ ہونا. آپ نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا کہ مسعود نام ہوگا عیسیٰ ابن مریم کے آنے کا، یعنی مہدی علیہ السلام کا، یعنی ان کے والد کے نام، یعنی مہدی علیہ السلام کے والد کا نام مسعود ہوگا اور والدہ کا نام سریہ ہوگا. آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، لیکن اللہ نے اس کو خفیہ رکھا. حدیث میں خفیہ رکھا راز مہدی علیہ السلام کا. گویا کہ آپ پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں. اسی طریقے سے قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ خفیہ رکھے مہدی علیہ السلام کا آنے کا راز. پڑھتے تو ہیں آپ لیکن سمجھتے نہیں، کیونکہ آپ کے پاس حکمت کی وہ آنکھ نہیں تھی. دیکھیے یہاں پر ایک نشان ہے وائٹ سفید مجھے، جو کہ سورج کے روشنی سے گرمی سے چھپ گیا ہے، لیکن اگر آپ کو میں ایسے کر کے بتا دوں تو آپ کو ظاہر ہوتا ہے. دیکھیے وائٹ نشان دکھ رہا ہے آپ کو، یہ قدرتی نشان ہے، کوئی پینٹ سے اتارا ہوا نہیں ہے. اور یہ جو نشان دکھ رہا ہے، یہ یہاں پر بھی ہے، میرے کو ایک تل ہے، لیکن یہ مسا ہے. آپ دیکھیے، اور میری داڑھی جو دیکھ رہے ہیں آپ کو داڑھی نظر آ رہی ہے ادھر، یہ پوری داڑھی ہے میری، بہت گہنی داڑھی ہے مجھے. لیکن اس داڑھی کو میں نے، یعنی وہ چھوٹے چھوٹے بال آپ کو دکھ رہے ہوں گے، یہ میری داڑھی ہے. مذاق کر رہا ہوں نا، لیکن داڑھی تو ہے، آپ کو نظر نہیں آ رہی. اس کو میں نے کاٹا ہے، کیونکہ پورا صاف چہرہ کافروں کو، سارے لوگوں کو جو 90% آج دنیا میں کلین شیو لوگ ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے قرآن کی آیت ہے کہ ہم ہمارا رسول بھیجتے ہیں ایسی قوم میں جو وہ زبان سمجھتی ہے. تو یہ باڈی لینگویج کے حساب سے میں انہی کی طرح ایک ہوں. تو اگر میں داڑھی والا ہوتا، اس وقت داڑھی رکھتا، تو قرآن کی وہ آیت غلط ہو جاتی، اللہ تعالیٰ کی بات غلط ہو جاتی کہ اللہ تعالیٰ نے بنا داڑھی لوگوں میں ایک داڑھی والے کو بھیج دیا، جو کہ لوگ پہچاننے کے لیے تکلیف میں آتے ہیں، جیسے سرداریوں کو لوگ پہچان نہیں پاتے. تو قرآن اور حدیث کے موافق، حدیث نبوی میں آ گیا کہ آنے والا مہدی علیہ السلام شباہت میں نبی کی طرح نہیں ہوگا. ویلیوم نمبر 3 مشکات شریف پیج نمبر 28، نبی کی شباہت والا نہیں ہوگا، میں پہلے سے لکھا ہوا ہے ماشاءاللہ سے. تو میرے بھائی اور بہنوں سمجھنے کی کوشش کریے الحمدللہ. تو میں آپ کو وہ باتیں بیان کر رہا ہوں جو آپ لوگ نہیں سمجھ پائے تھے کبھی. دیکھیے دنیا کے سارے ریسرچرز بھی جو ہے اللہ کے رسول مہدی علیہ السلام نہیں ہو سکتے، کیونکہ مہدی علیہ السلام ایک پورا مشن ہے، یعنی پورا ظہور میں آتا ہے اپنے خاندان کے ساتھ. جیسے ایک پھول کھلتا ہے تو پورا پھول خود پورا کھل کر کہتا ہے کہ میں گلاب ہوں، یا میں سن فلاور ہوں، یا میں چمیلی ہوں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اسی طریقے سے مہدی علیہ السلام ایک پورا مشن ہے، اور پورا ظاہر ہوتا ہے، کھلتا ہے ایسے، جیسے مجھ پر ظاہر ہو رہا ہے، جیسے نشانات ظاہر ہو رہے ہیں فزیکل، اور جیسے بیویوں کا ذکر، بچوں کا ذکر، والدین کا ذکر، بھائیوں کا ذکر، بہنوں کا ذکر، کون سے مقام پہ آئے گا، کیسے آئے گا، سب خفیہ رکھا گیا تھا. لیکن یہ موجود تھا، حدیث کی کتابوں میں موجود ہے، توریت میں موجود ہے، زبور میں موجود ہے، قرآن پاک میں موجود ہے، وشنو پران، شیو پران میں موجود ہے، گریس میں موجود ہے، مصر میں موجود ہے، یہ سارے نشان پارسیوں میں موجود ہے. لیکن وہ پڑھتے تو ہیں، لیکن انہیں وہ حکمت کی آنکھ سے سمجھ بھی نہیں آتا. یعنی جس دن میں ظاہر کر دوں یہ بات
जब वो तहकीक करेंगे तो उन्हें समझ में आएगा, अरे ये तो पहले से मौजूद था, हम तो इसको रोज़ पढ़ते थे लेकिन हमको समझ में नहीं आया। भाई यही वो हिकमत की आँख है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह का बड़ा फजल है। मेरे भाई और बहनों, समझने की कोशिश कीजिए। अल्लाह अकबर। कोई भी मैं निशान अपने जिस्म का पेन से या किसी से बनाया नहीं हुआ, खुद सब कुदरती है माशाल्लाह से। तो मैं आपको कुछ 28 और 30 निशानात जो मेरे साथ ज़ाहिर हुए हैं, जो मैच करते हैं 100% हदीसों से, उसका बयान करता हूँ मैं। अब ज़रा गौर कीजिए। पहली बात आपको समझ में आ गया होगा कि जो अल्लाह उसके रसूल का मेहदी का इनकार कर दे और हदीसों का इनकार कर दे वो काफिर है। एक साहब ने कहा, एक 2-3 लोगों ने कहा कि रसूल से मुराद जो बार बार, मैंने एक सवाल किया कि भाई बताओ कि कुरान में अल्लाह ताला अहद ले रहे हैं नबियों से और एक रसूल को भेजते बोल रहे हैं, तो नबियों को अल्लाह अलग क्यों करे और रसूल को अलग क्यों करे? सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 53 में अल्लाह ताला बोल रहे हैं नबी की बीवियों के पीछे से लो जो भी लेना है पर्दे से। फिर दूसरी आयत में बोल रहे हैं कि तुमको ये शाया नहीं कि रसूल के बाद अख्त करे। तो अल्लाह ताला ये नबी बोलकर फिर रसूल क्यों बोले, क्यों ये फ़र्क लेकर आए? तो बाज़ हज़रात बोले कि देखो भाई, खासिद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के जो गया, खासिद जो था यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास गया, जो बादशाह मिस्र का जो खासिद था यानी रसूल, और बोला कि चलो, तो रसूल के माने खासिद के हैं, तो हम सब खासिद हैं। किसने कहा? आम मुसलमानों ने कहा ये। तो मैंने जवाब में दिया कि हम सब रसूल नहीं हैं, हम सब रसूल नहीं हैं, क्योंकि कुरान की आयत है मखसूस रसूल की। तुमको ये शाया नहीं कि रसूल के बाद कभी भी तुम अख्त करो, निकाह करो उनकी बीवी से, क्योंकि वो तुम्हारी माँ हैं मोमिनों की। जब मोमिन की माँ होती है तो माँ के शौहर कौन हो गए? रसूल हो गए। रसूल कौन हो गए? बाप हो गए। तो रूहानी बाप होते हैं अल्लाह के रसूल। लिहाजा मैंने कहा कि ये बात आप किसी भी एक विधवा से शादी करते हैं या जिसका तलाक हो जाता है उससे शादी करते हैं, अगर आप मोमिन रसूल होते तो फिर आपने निकाह किया ना, अख्त किया, तो आप क्यों कर रहे हैं? क्यों जायज़ है इस्लाम में? लिहाजा ये जो रसूल के लफ्ज़ आया है ये मखसूस रसूल अल्लाह का लफ्ज़ है, यानी अल्लाह के रसूल और अल्लाह के नबी का लफ्ज़ है। यहाँ पर नोट करें कि अल्लाह ताला कहता है हमने बादलों को भेजा, तो अल्लाह ताला बादल को भी रसूल बना के भेजता है, लेकिन वो रसूल इंसानों में से नहीं है। बात समझ रहे हैं? वो भेज रहा है अल्लाह ताला, तो इसका मतलब वो जानदार रसूल नहीं हो गया। यहाँ पर मखसूस रसूल अल्लाह ताला कुरान सूरह अल-हज में फरमाता है आयत नंबर 75 में, हम हमारा रसूल चुनते हैं और इंसानों में से और फरिश्तों में से। नोट करें मेरे भाई और बहनों, समझने की कोशिश करिए, हिकमत की बातें हैं। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो मैं आपको तेज़ी से वो चंद निशानात जो हदीस से मेरे साथ मैच करे हैं, जो मैंने गौर करने पर मुझे नज़र आया, मैं आपको बयान कर देता हूँ। नोट करते जाइए। एक वो कि एक तिल होगा, तिल यानी मस्सा होगा है, ये निशान जो आपको बता भी दूँ, ये जो सफ़ेद निशान है और ये इसके ऊपर एक माल लगा हुआ जम कर दिया गया, अल्हम्दुलिल्लाह। और 2 हो गए। तीसरे ये भौं डिप रहेंगे, ये देखिए ये भौ है मेरे, कुदरती हैं, ये डिपिंग देखिए आप, यहाँ से डिप करके ये जा रहे हैं। 3 निशान हो गए। चौथा निशान कि मेरा चेहरा ब्रॉड होगा, देखिए बड़ा होगा है, मेरे पेशानी एकदम ब्रॉड होगी, नज़र आ रही है आपको माशाल्लाह से। कितने निशान हो गए? 3, 4, 5। छठा निशान कंधे पर तिल होगा, यहाँ पर तिल है मुझे एक, और शोल्डर यहाँ पर भी एक है। कितने हो गए? 3, 4, 5 निशान। छठा निशान आप गौर करिए, रान पर तिल होगा, मुझे रान पर एग्जैक्ट तिल है, 2 तिल हैं, एक इस तरफ है और एक इस तरफ है। कितने हो गए? 6 निशान। 7वां निशान पैर पर काला निशान होगा, इस पैर पर राइट साइड पे काला निशान है, लेकिन वो काला निशान जख्म की वजह से आया हुआ है जो जा नहीं रहा है, तो वो निशान पैदाइशी नहीं है। नोट करें आप, मैं ईमानदारी से सच्चाई भी बयान कर रहा हूँ। लेकिन एक बड़ा सा तिल भी है पैर के ऊपर जो है, नज़र आता है, समझे आप? तो इसको निशान ले लीजिए आप 7। 8वां निशान, मेरी नाक देखिए, दूर से आप देखिए एकदम सीधी है, गौर से देखिए आप, सीधी लग रही है ना आपको? ये देखिए मेरी नाक जो है बिल्कुल कौवे की चोंच की तरह नहीं है, हुस्नी मुबारक की तरह, मेरी नाक बिल्कुल सीधी है माशाल्लाह से। 8वां निशान, मेरा कलर जो है गंदुमी है, गंदुमी से मुराद काला और गोरा मिक्स करा हुआ, यानी मेरे जो वालदा हैं वो कबीला खुरैश से हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों में से किसी के बाप नहीं, तो आपकी बेटी से
होंगे मेहदी अलैहिस्सलाम, ये लिखा हुआ है ना, तो बेटी की डिसेंडेंट बेटी ही होती। तो आपकी बेटी जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं, उनके बेटे हसन की नस्ल से बेटी, तो ये कबीला खुरैश से वालिदा काले मेरी और वालिद, हो सकता है काले गोरे आगे मिक्स होकर मेरी वालिदा काली पैदा हुए हों। हो सकता है बीबी फातिमा गोरी थे, हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गोरे थे, लेकिन मेरी वालिदा काली पैदा हुई उन्हीं की नस्ल से, क्योंकि पता नहीं उन्हीं के ख़ानदान में कहीं से मिलन हुआ होगा। तो मेरी वालिदा काली, और बनी इज़राइल से मेरे वालिद साहब दाऊद अलैहिस्सलाम, इसाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से दाऊद अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से सलमान फ़ारसी गोया के बीच में पारसी हो गए या कुछ मुशरिक हो गए अलग बात है, लेकिन वो आखिर में इस्लाम में तो आ गए। तो नस्ल जो थी वो दाऊद अलैहिस्सलाम की थी, उनकी नस्ल से मेरे वालिद साहब आए हैं माशाल्लाह से। मौलाना जुल्फ़िकार अली गौहर, मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, ये तीनों भाई हैं। तो मेरे जो जुल्फ़िकार अली गौहर बड़े परदादा थे, उनकी नस्ल से मेरे वालिद साहब वो होके खुरासान, ईरान, खुरासान, रामपुर, इंडिया में यहाँ पर आ गए। तो हमारा आना बाहर से है, परदेश से है। तो ये निशान देखिए आप, वालिद साहब बनी इज़राइल से, यानी याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से, वालदा इधर से, तो दोनों का मिलन काला गोरा, मैं मेहदी अलैहिस्सलाम गंदुमी, यानी अरबी मिक्स, इज़राइल लुक से इज़राइली है सब कुछ, लेकिन मिक्स अरबी भी है और इज़राइली भी, काला गोरा को मिक्स कर दिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की हिकमत है। लिहाजा गंदुमी होना, बाल कांधे तक, ये जो मेरे बाल हैं ये देखिए, ये सारे बाल जो है माशाल्लाह से कांधे तक है, देखिए आप। और जब तो कितने निशान हो गए? 10 बाल सारे कांधे तक, बाल कांधे तक। और बाल जो है मेंढे की तरह, तो औरत में आया है बाल मेंढे की तरह भी होंगे, यानी बाल में घुंघरापन भी होगा। लेकिन फिर हदीस में आता है कि ईसा इब्न मरियम जो गंदुमी है, जो तवाफ करते हुए नजर आए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दज्जाल के खिलाफ 2 आदमियों से टेक लगाकर, वो गंदुमी है, यानी वो जो है गंदुमी जो है उनके बाल